शरह नमू हदफ से कम, महंगाई में इजाफा, हुकूमत अहम माशी अहदाफ के हसूल में नाकाम। चैलेंजेस के बावजूद मुल्की मईशत ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई। माली साल के दौरान 3 बड़े चैलेंजेस से कामयाबी से निपटा गया। वज़ीर ख़जाना का दावा, वफाकी हुकूमत ने कौमी इक़्तिसादी सर्वे जारी कर दिया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि पिछले साल इक़्तिसादी गैर यकीनी सूरत हाल, सैलाब और रेस्क्यू और रिलीफ की कोशिशों के चैलेंजेस का सामना रहा। आलमी और खित्ते की सूरत हाल ने माशी नमू पर असर डाला। निजी शोबे के कर्ज़ों में 22% इजाफा हुआ। माली खसारा कम होकर GDP का सिर्फ 0.7% रह गया। उन्होंने बताया कि माशी तरक्की की शरह 3.7% रही। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रवां माली साल के लिए GDP की शरह नमू का हदफ 4.2% मुकर्रर किया गया था। वज़ीर ख़जाना के मुताबिक मुल्क में शरह खानदगी 63% हो गई है। स्पोर्ट्स की बरामदात $3 अरब से तजावुज़ कर चुकी हैं। फीफा वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की बनी हुई फुटबॉल इस्तेमाल होगी। आइंदा माली साल का बजट कल पेश किया जाएगा। मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे समेत अहम नुकात सामने आ गए। ज़राए के मुताबिक वफाकी बजट में सोलर पैनल्स, स्टेशनरी अशिया, स्टॉक मार्केट पर आयद टैक्सों में किसी किस्म की तब्दीली न करने का फैसला किया गया है। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा और टैक्स की शरह में कमी की मद में 50 अरब रुपए तक का रिलीफ दिए जाने का इम्कान है। कल वफाकी काबीना की मंजूरी के फौरी बाद वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब बजट पार्लियामेंट में पेश करेंगे। इमरान खान से कल तक मुलाकात न होने पर PTI का बजट इजलास का बाइकआउट करने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने असेंबली में कहा कि कल तक बानी PTI से मुलाकात नहीं कराई गई तो बजट इजलास का बाइकआउट करेंगे। अदालती अहकामात के बावजूद 34 हफ्ते से मुलाकात नहीं करवाई गई। स्पीकर कौमी असम्बली इस मुतल्लिक रोलिंग जारी करें। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा कि अगर बानी इस ऐवान के रुकन होते तो प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी कर देते। 3 बार हुकूमत अपोजिशन को एक मेज़ पर बिठा चुकी, मगर आप लोग नहीं आते। पार्लिमानी रिवायात के बरक्स रवैये पर PTI के इकबाल आफरीदी की रवां असम्बली इजलास के लिए रुकनीत मुअत्तल। स्पीकर ने ऐवान से बाहर निकालने का हुक्म दे दिया। स्पीकर ने सार्जेंट एट आर्म्स को इकबाल आफरीदी को ऐवान से बाहर निकालने का हुक्म दिया और कहा कि इकबाल आफरीदी ने उनके स्टाफ पर हाथ उठाया, DG मीडिया से बदतमीज़ी की। इकबाल आफरीदी ने पुलिस एहलकारों से भी बदतमीज़ी की। ये सब नाकाबिल कबूल है। फरहानाज अकबर ने इकबाल आफरीदी की रुकनीत मुअत्तली की तहरीक पेश की, जिसे ऐवान ने कसरत राय से मंजूर कर लिया। इकबाल आफरीदी को पूरे बजट सेशन के लिए मुअत्तल कर दिया गया और स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि इकबाल आफरीदी को किसी किस्म के अलाउंसेस नहीं मिलेंगे। अमरीका और ईरान के एक दूसरे पर हमले, पाकिस्तान का कशीदगी पर इजहार तशवीश, फ्रीकैन पर ज़ब्त तहम्मुल के लिए ज़ोर। ईरान ने अमरीकी हमलों के बाद जंग बंदी को बेमानी करार दे दिया। आबनाए हुर्मुज़ को तमाम जहाज़ों के लिए बंद कर दिया। कतरी मुज़ाकरातकार अमरीका ईरान मामले पर बातचीत के बाद तेहरान से रवाना। अमरीका ने ईरान की 9 शख्सियात और इदारों पर पाबंदियाँ लगा दी। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि अहम तनसीबात पर हमलों की धमकियाँ अमरीका की बेबसी की अलामत हैं। ईरान की वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि अमरीका के ताज़ा हमलों ने दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी को अमलन बेमानी बना दिया है। अमरीकी फ़ौज का ईरान में दिफाई हमले मुकम्मल करने का ऐलान। अमरीका के ताज़ा हमलों के बाद चीन का फौरी जंग बंदी का मुतालबा। मुज़ाकरात की राह अपनाने पर जोर दिया। ट्रंप ने दावा किया कि ईरान ने मुझसे कहा है कि बमबारी रोक दो। ईरान पर बमबारी जल्द रोक दी जाएगी, जबकि ईरान ने ट्रंप के दावे की तरदीद कर दी। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने एहतजाजी मुकदमात से मुतल्लिक साबका रियायतें वापस ले लीं। फैसले के तहत 177 FIRs दोबारा बहाल करने का भी ऐलान। हुकूमती मौक़िफ़ के मुताबिक 4 अक्टूबर 2025 के मुआहदे में इस बात पर इत्तफाक किया गया था कि तमाम मामलात अमल दरामद कमेटी के ज़रिए हल किए जाएंगे और फ़रीक़ैन तयशुदा तरीक़ाकार के मुताबिक मसाइल के हल के लिए इक़दामात करेंगे। हुकूमत का कहना है कि सड़कों पर आकर एहतजाज करना, दबाव डालना और इंतशार की फ़िज़ा पैदा करना मुआहदे की खिलाफ वर्जी के ज़मरे में आता है। मुआहदे की खिलाफ वर्जी के बाद मुकदमात को दोबारा बहाल किया गया है। मुज़फ़्फ़राबाद में हेलीकॉप्टर हादसे के शोहदा की नमाज़ जनाजा अदा। शोहदा की नमाज़ जनाजा में कायम मकाम सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, कोर कमांडर रावलपिंडी, आला सिविल और अस्करी हुक्काम और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाक फ़ौज के चाको चौबंद दस्ते ने शोहदा को सलामी पेश की। शोहदा के जस्दे खाकी आबाई इलाकों को रवाना कर दिए गए, जहाँ उन्हें मुकम्मल फ़ौजी एज़ाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा।
پارٹی پالیسیوں سے متعلق سابق وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈاپور کی مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ مبینہ آڈیو میں علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ پارٹی میں ڈکٹیٹرشپ ٹائپ پالیسی قابل قبول نہیں۔ نوٹس دینے والے پہلے اپنا ماضی اور کردار دیکھیں، تم ناچو تو فیشن اور ہم ناچیں تو مجرا جیسے دوہرے معیار کا ماحول موجود ہے۔ آڈیو میں گنڈاپور نے یہ بھی کہا کہ لوگوں کو عزت دی جائے کیونکہ کوئی کسی کا زر خرید ملازم یا غلام نہیں ہوتا۔ حکومت اور کابینہ پر الزامات لگانے والے آج خود وزیر بنے بیٹھے ہیں۔ دھمکیوں اور نوٹسز کے بجائے معاملات کو محبت اور عزت سے حل کیا جائے۔ راولپنڈی میں غیر اخلاقی ویڈیوز کی لائیو سٹریمنگ کا بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ پولیس کے مطابق نازیبا ویڈیوز انٹرنیٹ پر شیئر کرنے والے گینگ میں 11 ملکی اور غیر ملکی افراد شامل ہیں، جبکہ گرفتار افراد میں ایک غیر ملکی خاتون سمیت 7 خواتین بھی شامل ہیں۔ ملزموں سے اسلحہ اور سٹریمنگ میں استعمال ہونے والے موبائل فون، لیپ ٹاپ اور دیگر آلات بھی برآمد ہوئے۔ مقدمے کی تفتیش کے حوالے سے NCCIA سے بھی رابطہ کیا گیا ہے۔ مری ایکسپریس وے حادثے میں جھلس کر جاں بحق 10 افراد کی ملتان میں نماز جنازہ ادا۔ مقامی ارکان اسمبلی، انتظامیہ اور سماجی شخصیات کی نماز جنازہ میں شرکت۔ متوفین کو آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ میتیں آج صبح ریسکیو 1122 کے ذریعے آبائی علاقے ستری وٹ پہنچائی گئی تھیں۔ سانحے پر علاقے کی فضا سوگوار، ہر آنکھ اشکبار رہی۔ 15 جون کے بعد ایم ٹیگ کے بغیر کسی بھی موٹر وے پر داخلہ نہیں ملے گا۔ پرانے ایم ٹیگز تبدیل کروانے کے لیے 1 جولائی کی حتمی تاریخ جاری۔ غفلت پر ڈبل فیس اور بلاکنگ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ موٹر وے کا انتظام سنبھالنے والی کمپنی ون نیٹ ورک نے ایڈوائزری جاری کر دی، جس کے مطابق 1 جون سے پرانے ایم ٹیگ کی تبدیلی پر 150 روپے کی فیس نافذ ہو چکی ہے۔ ڈیڈ لائن کے بعد فیس دوگنی، پرانا بیلنس بھی معطل ہو سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں سوشل میڈیا قوانین کی خلاف ورزی پر 3500 پاکستانیوں کو بے دخل کر دیا گیا۔ قومی اسمبلی کو بتایا گیا کہ متحدہ عرب امارات میں ایران امریکہ جنگ کے دوران وہاں کے سوشل میڈیا کے حوالے سے قوانین کی خلاف ورزی کی گئی۔ بے دخل کیے جانے والوں کی جائیداد بھی ورثہ کے حوالے کی جا رہی ہے۔ اگر کسی کو اس میں کوئی دشواری ہے تو آگاہ کرے، وزارت خارجہ اس میں معاونت کرے گی۔ مومنہ اقبال اور ثاقب چدھڑ کے وکلاء کو کیس سے متعلق میڈیا پر بات کرنے سے روک دیا گیا۔ پنجاب بار کونسل میں لیگی MPA کے وکیل میاں علی اشفاق اور اداکارہ کی بہن رمشا اقبال کا لائسنس معطل کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیئرمین ڈسپلنری کمیٹی عباس علی چدھڑ کی سربراہی میں 4 رکنی کمیٹی نے سماعت کی۔ چیئرمین ڈسپلنری کمیٹی غلام عباس نے ریمارکس دیے کہ 2 وکلاء نے پارٹیوں کے مسئلے کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا۔ کیس سے جڑا کوئی بھی وکیل کیس کے متعلق میڈیا سے بات نہیں کرے گا۔ دنیا بھر کے فٹ بال شائقین کا انتظار ختم۔ فٹ بال ورلڈ کپ کا رنگا رنگ میلہ آج سے سجنے کو تیار۔ کئی نئے اور پرانے چہرے مرکز نگاہ۔ برازیل کو وینیسیوس جونیئر، فرانس کو امباپے، انگلینڈ کو ہیری کین اور اسپین کو یامال سے بڑی امیدیں۔ ارجنٹائن کے کپتان لائنل میسی اور پرتگال کے سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کا بھی چرچا۔ امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا مشترکہ طور پر 48 ٹیموں پر مشتمل اس توسیع شدہ ورلڈ کپ کی میزبانی کر رہے ہیں۔ میکسیکو اور جنوبی افریقہ کے درمیان افتتاحی میچ سے قبل رنگا رنگ تقریب ہوگی۔ دوسری افتتاحی تقریب 12 جون کو کینیڈا، جبکہ تیسری تقریب 13 جون کو امریکہ میں ہوگی۔